अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने कलअदम तंजीम जमात उद दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद को गैर कानूनी फंडिंग के इल्जाम में 11 साल कैद और 30,000 रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। दावा के बानी हाफिज सईद को 11 साल की सजा सुनाए जाने को आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ करार दिया है और मुतालबा किया है कि उन्हें भारत के हवाले किया जाए ताकि मुंबई हमलों के सिलसिले में उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। नई दिल्ली में तैनात मुख्तलिफ ममालिक के सफीरों या आला सिफारती नुमाइंदों का एक और वफ्द भारतीय ज़ेर इंतजाम कश्मीर की सूरत हाल का मौके पर जायजा लेने के लिए श्रीनगर पहुंच गया है। तालिबान और अमरीकी मुज़ाकरातकार बुध के रोज कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में मुलाकात कर रहे हैं और अमरीका के वजीर खारजा माइक पॉम्पियो ने अफगान सदर अशरफ गनी और चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से मंगल को फोन पर अलग अलग गुफ्तगू करते हुए अफगान क़यादत को कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में अमरीका और तालिबान के दरमियान जारी बातचीत में होने वाली काबिल जिक्र पेशरफ्त से आगाह किया है। शाम के शिमाल मगरबी सूबे इदलिब में वसी पैमाने पर लोग अपनी जानें बचाने के लिए भाग रहे हैं और लबनान बैरूत में मुजाहिरीन के साथ झड़पें हुई हैं। सूडान कौंसिल साबिक सदर उमर अल बशीर को बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ के हवाले करने पर तैयार हो गई है और चीन के तिब्बी अहदेदारों ने बुध के रोज इत्तला दी है कि कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद 1100 तक पहुंच गई है। ये थी सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 2 मुख्तलिफ मुकदमात में कलअदम तंजीम जमात उद दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद को मजमूई तौर पर 11 साल कैद और 30,000 रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद हुसैन भुट्टा ने 2 मुकदमात में महफूज फैसला सुनाया। हाफिज सईद के अलावा तंजीम के रुकन जफर इकबाल को भी 11 साल कैद बमुशक्कत की सजा सुनाई गई है। हाफिज सईद को इंसदादी दहशतगर्दी की दफा 11F2 के तहत कलअदम तंजीम का रुकन होने, उसकी हिमायत करने के इल्जाम में 5.5 साल कैद और 15,000 रुपए जुर्माना आयद किया गया है। हाफिज सईद के खिलाफ कायम दूसरे मुकदमे में इंसदादी दहशतगर्दी के एक्ट 11NH और KK के तहत चंदा जमा करने और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम में भी 5.5 साल कैद और 15,000 रुपए जुर्माना आयद किया गया है। अदालती हुक्म में कहा गया है कि दोनों सजाएं बैक वक्त शुरू होंगी। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे खसारा केस की समाअत करते हुए आइंदा 3 माह में कराची सर्कुलर रेलवे को मुकम्मल ऑपरेशन करने का हुक्म दिया है। वजीर रेलवे शेख रशीद का कहना था कि 14 साल बाद ML1 का टेंडर हो रहा है और आइंदा 5 सालों में ये मंसूबा मुकम्मल होगा। सुप्रीम कोर्ट में बुध को चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की ज़ेर सदारत रेलवे खसारा केस की समाअत हुई। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद और वजीर मनसूबाबंदी असद उमर भी अदालत में पेश हुए। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने मौलाना फजलुर रहमान से धरना खत्म किए जाने के एवज तय पाने वाला मुआहिदा मंजर आम पर लाने से इनकार कर दिया है। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं कि अमानत में खयानत नहीं कर सकते, जो बात होगी वो मौलाना फजलुर रहमान से ही करेंगे। लाहौर में वॉइस ऑफ अमेरिका को दिए गए खुसूसी इंटरव्यू के दौरान चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि वो उन शराइत को मंजर आम पर नहीं ला सकते जो मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से धरना खत्म करने के एवज आयद की गई थी। में कमी आने पर रवा माही अमरीका और तालिबान के दरमियान मुआहदे का इम्कान है। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स ने अफगानिस्तान के हुकूमती और मगरबी मुल्क के सिफारती जराये के हवाले से बताया है कि अगर अफगान तालिबान तशद्दुद की राह तर्क कर दें तो फरीकैन के दरमियान रवा माह के इख्तिताम पर ही
امن معاہدہ ہو سکتا ہے۔ سفارتی ذرائع کہتے ہیں کہ امن معاہدے کے تحت افغانستان سے غیر ملکی فوج کے انخلاء کا معاملہ بھی طے ہو سکتا ہے۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے بھی اپنے ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے انہیں قطر میں افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان جاری مذاکرات میں اہم پیش رفت سے آگاہ کیا ہے۔ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات میں اس وقت سے تعطل تھا جب سے امریکہ کی جانب سے زور دیا جا رہا تھا کہ طالبان افغانستان میں عسکری کارروائیاں ختم اور تشدد میں کمی لائیں۔ البتہ طالبان کی جانب سے اس پر مثبت رد عمل سامنے نہیں آ رہا تھا۔ اب امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ افغانستان میں پرتشدد کارروائیوں میں کمی آنے اور فریقین کے درمیان امن معاہدے کا امکان ہے۔ امریکہ کے صدر رواں ماہ کے آخر میں بھارت کا دورہ کر رہے ہیں۔ اس دورے میں ڈونلڈ ٹرمپ ہاؤڈی مودی طرز کے اجتماع میں شریک ہوں گے۔ بھارت کے اخبار ٹائمز آف انڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق ریاست گجرات کے شہر احمد آباد میں صدر ٹرمپ ایک بڑے اجتماع میں شرکت کے ساتھ ساتھ سبرمتی آشرم کا دورہ اور نئے تعمیر ہونے والے اسٹیڈیم کا افتتاح کریں گے۔ چین کے طبی عہدیدار ہے کہ کورونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 1100 تک پہنچ گئی ہے اور پچھلے مہینے اس وبا کے پھیلنے کے بعد سے 44,000 سے زیادہ افراد اس سے متاثر ہوئے ہیں۔ چین رہائشی علاقوں میں اس مرض کو پھیلنے سے روکنے کے لیے اقدامات کر رہا ہے، جبکہ لوگ نئے قمری سال کے تقریبات میں توسیع کے بعد سے گھروں کو واپس آ رہے ہیں۔ فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے منگل کے روز اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے اپیل کی ہے کہ امن سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پیش کردہ تجویز تسلیم نہ کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ مذاکرات کا دروازہ کھلا رہے گا۔ امریکی تجویز کے بارے میں محمود عباس نے کہا کہ یہ تجویز اس تجویز کا کوئی حصہ بین الاقوامی مذاکرات کا حصہ نہیں بن سکتا۔ تعداد کی موجودگی میں 35 منٹ کی جذباتی تقریر کے دوران عباس نے مستقبل کی فلسطینی ریاست کے لیے تجویز کی گئی سرزمین پر اپنی برہمی کا اظہار کیا۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے شامی حکومت کو خبردار کیا ہے کہ اگر اب کسی ترک فوجی کو نشانہ بنایا گیا تو شام میں کسی بھی مقام کو فضا سے نشانہ بنایا جائے گا۔ رجب طیب نے کہا کہ ترکی پرعزم ہے کہ فروری کے آخر تک شام کے شمال مغربی علاقے ادلب میں نگرانی کے لیے ترک چوکیوں کے قریب سے شامی حکومت کی حامی فورسز کو پیچھے دھکیل دے گا۔ انہوں نے انقرہ میں اپنی جماعت اے کے پارٹی کے ارکان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہ ترکی کے حامی شامی باغیوں کو کہہ چکے ہیں کہ وہ حکومتی فورسز کے حملوں کا بھرپور جواب دیں۔ امریکہ کے صدر نامزدگی حاصل کرنے کے لیے ریاست نیو ہیمپشائر میں ڈیموکریٹس کے پرائمری انتخابات میں سینیٹر برنی سینڈرز نے میدان مار لیا ہے۔ صدر جو بائیڈن ووٹرز کے انتخاب میں ابتدائی 3 امیدواروں میں بھی شامل نہیں ہو سکے ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق صدارتی نامزدگی حاصل کرنے کے لیے ڈیموکریٹک پارٹی کے نامزد امیدواروں کے درمیان منگل کو ریاست نیو ہیمپشائر میں ووٹنگ ہوئی، جس کے دوران پارٹی کے رجسٹرڈ ووٹرز نے اپنے پسندیدہ امیدواروں کو ووٹ دیا۔ ڈیموکریٹک پارٹی کے صدارتی امیدواروں کے انتخاب کا یہ دوسرا مرحلہ تھا۔ اس سے قبل ریاست انڈیانا کے شہر ساؤتھ بینڈ کے سابق میئر پیٹ بیٹیجیج نے آئیوا کاکس میں برتری حاصل کی تھی۔ صدر عمر البشیر اور 3 دیگر افراد کو بین الاقوامی عدالت انصاف کے حوالے کر دے گی۔ اس فیصلے کا اعلان منگل کے روز جنوبی سوڈان کے دارالحکومت میں سوڈانی حکومت کے وفد اور دارفور باغی گروپ کے درمیان ملاقات کے بعد کیا گیا۔ عمر البشیر ICC کو جنگی جرائم اور انسانیت اور قتل عام کے خلاف جرائم کے سلسلے میں مطلوب ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔